वेलकम टू बोलते हाथ। मेरे प्यारे दोस्तों, ज़िंदगी के किसी न किसी मोड़ पर हर इंसान एक लम्हे से ज़रूर गुज़रता है जब इसे अपने इर्द गिर्द सब कुछ होने के बावजूद एक अजीब सी कमी महसूस होती है। ये कमी किसी चीज़ की नहीं बल्कि किसी अपने की है। एक मुखलिस जीवन साथी, एक ऐसा इंसान जो न सिर्फ आपकी खुशियों में शरीक हो बल्कि आपके दुखों को भी अपनी मुस्कुराहट, अपनी मोहब्बत और अपने सब्र से हल्का कर दे। लेकिन अफसोस, हर किसी की कहानी इतनी आसान नहीं होती। कुछ लोग होते हैं जिनके लिए रिश्ते ऐसे आते हैं जैसे बहार खुद इनके दरवाज़े पर दस्तक दे रही हो। सब कुछ खुद ब खुद तय हो जाता है, दिल भी राज़ी, हालात भी मुवाफिक। हर तरफ सुकून और खुशी के आसार दिखाई देते हैं। और कुछ लोग होते हैं जो सालों इंतज़ार करते हैं, वो दुआएं करते हैं, अपनी मेहनत जारी रखते हैं, हर दरवाज़ा खटखटाते हैं, मगर जैसे किस्मत इनसे आँख मचोली खेल रही हो। आपने भी शायद ऐसा महसूस किया हो। रिश्ता आता है, बात आगे बढ़ती है, सब कुछ ठीक लगता है, दिल में उम्मीद के चिराग जलने लगते हैं, लेकिन अचानक कोई छोटी सी बात, एक गलत फहमी या खामोशी सब कुछ ख़त्म कर देती है। कभी ऐसा भी होता है कि सब कुछ बिल्कुल ठीक होता है, हालात भी मुवाफिक होते हैं, लेकिन दूसरी तरफ से जवाब आना बंद हो जाता है, जैसे किसी अनदेखे हाथ ने सब कुछ रोक दिया हो। कभी हम सोचते हैं कि शायद ये सिर्फ इत्तेफाक है या शायद किस्मत की बाजी है, लेकिन दोस्तों, हकीकत ये है कि अक्सर हमारी समझ के बाहर भी कुछ होता है जिसे हम नज़रअंदाज कर देते हैं। आज की इस वीडियो में हम इसी पोशीदा हकीकत को समझने की कोशिश करेंगे। हम बात करेंगे कि शादी में ताख़ीर की असल वजूहात क्या हैं और इनका आसान रूहानी और इस्लामी हल क्या है, ताकि आप न सिर्फ दिल की बेचैनी को दूर करें बल्कि अपनी ज़िंदगी में सुकून और उम्मीद भी पैदा करें। मेरे प्यारे दोस्तों, आपने देखा होगा कि मुआशरे में बहुत सी नेक सीरत बेटियां और साले बेटे जो न सिर्फ तालीम याफ्ता और ख़ूबसूरत हैं बल्कि इखलाक और किरदार में भी आला हैं, सिर्फ इसीलिए बैठे हैं कि इनका रिश्ता नहीं हो रहा। सब कुछ मौजूद है, अच्छी तालीम, ख़ानदान की इज़्ज़त, नेक किरदार, अच्छी तरबियत, लेकिन फिर भी हालात नहीं बनते। ये वो मुकाम है जहाँ इंसान के दिल में अजीबो-गरीब सवालात जन्म लेने लगते हैं। पहली सोच, शायद अल्लाह मुझसे नाराज़ है, और दूसरी सोच, शायद किसी ने मुझ पर कुछ करवा दिया है या कोई बंदिश है। तो मेरे दोस्तों, सबसे पहले ये बात समझ लें, अल्लाह अपने बंदे से कभी नाराज़ नहीं होता। अल्लाह पाक तो आज़माता है, और आजमाइश हमेशा मोहब्बत के साथ होती है। कभी कभी ताख़ीर दरअसल एक हिफाजत होती है। अल्लाह पाक आपको किसी ऐसे रिश्ते से बचाना चाह रहा होता है जो बज़ाहिर अच्छा लगता है मगर हकीकत में नुकसानदेह हो सकता है, और कभी वो आपके लिए ऐसा बेहतरीन इंसान चुन रहा होता है जिसका तसव्वुर भी आपने नहीं किया होता। लेकिन इसके साथ साथ एक हकीकत ये भी है कि दुनिया में हसद मौजूद है, नज़र बद मौजूद है, और कुछ रूहानी रुकावटें भी होती हैं जो इंसान के मामलात में खलल डाल सकती हैं। जब इंसान मुसलसल नाकामी का सामना करता है तो वो उलझ जाता है, इसे समझ नहीं आता कि वो किस दरवाज़े पर दस्तक दे। आज हम इसी उलझन को सुलझाएंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, शादी में ताख़ीर की चंद बड़ी वजूहात इस्लाम की रोशनी में ये हैं। अल्लाह पाक की तरफ से आजमाइश या मसलहत। कभी वक्त सही नहीं होता, कभी अल्लाह पाक चाहता है कि आप पहले ख़ुद को बेहतर और मजबूत कर लें, कभी वो आपके लिए ऐसा बेहतरीन जोड़ तैयार कर रहा होता है जिसका तसव्वुर भी आपने नहीं किया होता। मिसाल के तौर पर, एक बहन ने कई साल तक दुआ की कि इसका रिश्ता हो जाए। वो हर लिहाज से मुकम्मल थी, लेकिन रिश्ता नहीं बनता था। बाद में मालूम हुआ कि वो रिश्ता इसके लिए सही नहीं था, और अल्लाह पाक ने इसे एक ऐसा इंसान अता किया जो इसके तमाम मियार से बेहतर और नेक था। दूसरा, नज़र बद या हसद। कुरान पाक में नज़र बद का जिक्र मौजूद है। कभी कभी अपनों या गैरों की नज़र भी कामों में रुकावट डाल देती है। हसद एक छुपी हुई ताकत है जो इंसान के नसीब को मुतासिर कर सकती है। मिसाल के तौर पर, एक भाई ने महसूस किया कि हर अच्छा मौका रुके हुए हैं, और उन्होंने इस्तग़फ़ार और सदका शुरू किया, और जल्द ही हालात बेहतर होने लगे।
تیسرا یہ کہ غفلت اور گناہ کبھی ہماری اپنی زندگی کی چھوٹی کوتاہیاں بھی دعاؤں کی قبولیت میں رکاوٹیں بن جاتی ہیں۔ چھوٹے چھوٹے گناہ، نماز میں سستی، دل کی سختی، یہ سب چیزیں اثر انداز ہوتی ہیں۔ یہ 3 وجوہات زندگی کے ہر شعبے میں اثر ڈال سکتی ہیں، لیکن سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اللہ کے ساتھ تعلق مضبوط ہو تو یہ رکاوٹیں آسانی سے دور ہو جاتی ہیں۔ تو میرے پیارے دوستو، سوال یہ ہے کہ اب ہم کیا کریں؟ کیا صرف انتظار کریں یا مایوس ہو جائیں؟ تو ہرگز نہیں۔ اللہ پاک فرماتا ہے، مجھ سے مانگو میں تمہیں دوں گا۔ لیکن مانگنے کا بھی ایک طریقہ ہوتا ہے۔ یہ صرف زبان سے مانگنا نہیں، بلکہ دل سے یقین، عمل اور مستقل مزاجی مانگنے کا تقاضا کرتا ہے۔ اب میں آپ کو چند آزمودہ روحانی اعمال جو بے حد مؤثر ہیں ان کے بارے میں بتاؤں گا۔ میرے پیارے دوستو، اب ہم بات کریں گے چند ایسے آزمودہ روحانی اعمال کی جو بے حد مؤثر ثابت ہوئے ہیں اور جن پر عمل کرنے سے نہ صرف شادی میں آسانی آتی ہے بلکہ زندگی میں سکون اور برکت بھی پیدا ہوتی ہے۔ سب سے پہلا عمل سورہ احزاب کا عمل۔ یہ سورت رشتوں کے لیے انتہائی بابرکت ہے۔ اسے روزانہ پڑھنا یا لکھ کر اپنے گھر میں رکھنا، خاص طور پر بیڈ روم یا لائبریری میں، نصیب کے دروازے کھولنے کا سبب بنتا ہے۔ قرآن پاک کی یہ سورت محبت، ہمدردی اور دلوں کو قریب کرنے کی طاقت رکھتی ہے۔ کئی بزرگوں نے بتایا ہے کہ سورۃ الاحزاب کی تلاوت کرنے والے کے رشتے میں نہ صرف آسانیاں آئیں بلکہ تعلقات مضبوط اور بھرے رہیں۔ دوسرا عمل نماز حاجت اور استغفار۔ نماز حاجت ایک ایسی نماز ہے جو اللہ کے سامنے عاجزی اور ضرورت کو ظاہر کرتی ہے۔ روزانہ 2 رکعت نماز حاجت پڑھیں اور دل سے دعا کریں کہ اللہ آپ کے لیے بہترین نصیب اور بہترین رشتہ مقرر فرمائے۔ ساتھ میں کثرت سے استغفار کریں۔ استغفار صرف گناہوں کی معافی نہیں بلکہ بند دروازوں کی کنجی ہے۔ جب آپ دل سے استغفر اللہ کہیں تو اللہ کی رحمت آپ کے نصیب میں آسانیاں پیدا کرتی ہے۔ تیسرا عمل اسم اعظم کا ورد۔ یا لطیف یا ودود، اللہ کے یہ عظیم نام تعلقات اور محبت میں آسانی پیدا کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ روزانہ ان کا ورد، چاہے صبح کے وقت یا رات کو سونے سے پہلے، دل میں سکون اور رشتوں میں نرمی پیدا کرتا ہے۔ اسم اعظم کے ورد سے دل کا بوجھ ہلکا ہو جاتا ہے، انسان کے ارد گرد مثبت توانائی پیدا ہوتی ہے اور رکاوٹیں رفتہ رفتہ دور ہونے لگتی ہیں۔ میرے پیارے دوستو، چوتھا عمل صدقہ اور خیرات ہے۔ صدقہ دینا صرف بلاؤں کو دور کرنے کا ذریعہ نہیں بلکہ یہ زندگی میں برکت کا سبب بھی بنتا ہے۔ اپنے حالات کے مطابق کچھ نہ کچھ صدقہ نکالتے رہیں۔ یہ چھوٹا سا عمل اور اللہ کی رحمت کے دروازے کھول دیتا ہے اور نصیب میں آسانیاں پیدا کرتا ہے۔ صدقے کا اثر فوری بھی ہو سکتا ہے اور دیر پا بھی۔ بعض اوقات ایک معمولی سے خیرات جیسے کسی مسکین کو کھانا کھلانا یا کسی یتیم کی مدد کرنا اللہ پاک کی نظر میں بہت بڑی ہے اور آپ کے رشتے کے مسائل میں آسانی پیدا کرے گی۔ میرے پیارے دوستو، یاد رکھیں، مایوسی کفر ہے۔ اگر آج رشتہ نہیں ہو رہا تو اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں کہ کبھی نہیں ہوگا۔ اللہ کے ہاں دیر ہے اندھیر نہیں۔ ہر چیز اللہ کے علم اور اس کے فیصلے کے مطابق ہے۔ اپنے دل کو اللہ کی محبت سے بھر لیں، اس پر کامل بھروسہ رکھیں اور ان روحانی اعمال کو اپنے روزمرہ کے زندگی کا حصہ بنائیں۔ خاص طور پر وہ لوگ جو شادی کے منتظر ہیں، دل کو صاف رکھیں، نیت کو پاک رکھیں اور دعا میں عاجزی پیدا کریں۔ دعا کریں کہ اللہ آپ کے نصیب کے بہترین انسان کو آپ کے لیے مقرر فرمائے۔ اللہ بہتر جانتا ہے کہ آپ کے لیے کون سا انسان کس وقت اور کس جگہ بہترین ہے۔ اس پر یقین رکھیں کیونکہ اللہ پاک کے فیصلے ہمیشہ آپ کے بھلے کے لیے ہوتے ہیں۔ ہمیں کمنٹس میں ضرور بتائیں کہ آپ کس صورتحال سے گزر رہے ہیں۔ ہم آپ کے لیے دل سے دعا کریں گے اور اللہ سے یہ دعا کریں گے کہ آپ کا نصیب کھلے اور رکاوٹیں دور ہوں۔ اللہ پاک تمام بیٹیوں کے نصیب اچھے کرے، تمام بیٹوں کو نیک اور صالح جوڑ عطا فرمائے، آپ کے گھروں میں خوشیاں، محبت اور سکون عطا فرمائے، آمین۔ اپنا بہت خیال رکھیں اور اگلی ویڈیو تک اپنے دوست کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔